अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम है आज पाकिस्तान के साथ। अगर आप आवाज़ नहीं उठा सकते तो फिर जनाब लाशें तो उठानी पड़ेगी आपको। जी हाँ, कल फिर 40 ज़िंदगी से गए, 200-300 ज़ख्मी, घरों के घर बर्बाद। ये कोई पहला वाक़या नहीं या आखिरी नहीं। हमारे सिपहसालार दावे बड़े-बड़े, दुश्मन को घुस कर मारेंगे, मगर दुश्मन रोज़ाना हमारे लोगों को मार रहा है। 7 लाख फौज, पुलिस क्या कर रही है? मैं बताता हूं क्या कर। पुलिस का काम बस ये है, प्रोटोकॉल। प्रोटोकॉल चाहिए। जो सियासतदान ने उनके पीछे 1500 2000 पुलिस वाले चाहिए। आपके जज उनको प्रोटोकॉल चाहिए। आपके जितने बड़े बड़े लोग हैं उनके आगे पीछे पुलिस होनी चाहिए, उनके जूते तक साफ करने के लिए। और मुकम्मल जो पुलिस है वो इसी काम में लगी हुई है। वजीर क्या कर रहे हैं? पीटीआई को नहल का एक बिल लेके आए कल। राना सनाउल्लाह वजीर दाखिला इस पे लगे हुए हैं। लोगों ने लानत डाल के, इन्हीं के लोगों ने इन पर लानत डाल के वापस कर दिया। ये हो रहा है वहां पे। और आगे हमें बताया जाता है कि हम सरहदों की हिफाजत कर रहे हैं। जब मैंने कई दफा कहा कि आप अपना काम छोड़ के दूसरे काम में टांग उड़ाएंगे तो फिर इसी तरह ही होगा। ना आप अपना काम कर सकेंगे, ना दूसरे को किसी को काम करने देंगे। ये जो जुल्म कल हुआ बाजोड़ में, वहां पे फिर गई फौज, पाक फौज। लोगों ने कहा आपकी जरूरत नहीं है, हम खुद देखेंगे क्या हुआ। इत्मीनान नहीं। मगर जो फौज वहां के लोग गए, उनका क्या कसूर है? वो तो गुलाम है आपकी तरह, जिस तरह आपकी कौम गुलाम है। वो बेचारे किस काम के हैं? वो तो आपको पता है कि उनको ऑर्डर मिलता है कि इनको मार दो, इनको उड़ा दो, इनको ये कर दो, वो कर दो, वो कर देते। पुलिस है वो आपको जूते, आपका क्या ख्याल है कि अपनी मर्जी से मारती? और सर ऊपर से ऑर्डर आता है कि इनको जूते मार दो, ऊपर से ऑर्डर आता है कि इनके कपड़े उतार दो, वो उतार देते हैं। ऊपर से ऑर्डर आता है वीडियो बना लो, बन गई। तो ये तो गुलाम कौम की निशानी है। कोई आवाज ही नहीं उठा सकता, ना इदारों में आवाज उठा सकता है। आप आवाज उठाएंगे आपको उठा लेंगे। कैसा जबरदस्त सिस्टम है। आप अपने हक के लिए आवाज नहीं उठा सकते। आपने ये कहना ये 40 लोग जो हैं, जो जान से गए, शायद ज्यादा भी हों, ये किसी का कसूर नहीं है। और फिर आप आराम से पाकिस्तान में रह सकते। ना आपने सिपा सलार को कुछ कहना है, ना आपने पुलिस को कहना है, ना सियासतदानों को कहना है, किसी को नहीं कहना। आज वजीर आजम का बयान था कीमती जाने। और जनाब आपकी कीमती जाने, अवाम की कीमती जाने आपको कब से पता चला? आपको तो पता ही नहीं कि अवाम की भी जाने कीमती हैं। ना आपने कभी उन्हें कीमती समझा। तो ये बयान आके दे के ये हरामखोरों का टोला जो आया हुआ है, अपनी तरह से नंबर बनाते हैं। वो जो खैबर पख्तूनख्वा का है वो भी बयान दे रहा था। तो ये समझते हैं कि हमारे बयानात से मुल्क चल रहा है। हम कोई बयान देंगे उससे मुल्क चलेगा। काम नहीं जरूरत, बयान दो। धमाका हुआ, हमें बड़ा अफसोस है। कोई बड़ा आदमी क्यों नहीं वहां पे मरा? यार बड़े बड़े ये इनके फजल रहमान है और भी लोग हैं, वो क्यों नहीं वहां पे गए? जरा मैं वैसे आपसे सवाल पूछता, ये गरीब लोग जो वहां पे गए हुए थे उनकी क्यों मौत हुई? तो जनाब ये इस वक्त हालात बने हुए हैं, मगर किसी को कोई होश नहीं है। सब इसी चक्कर में लगे हुए हैं। सिपा सलार भी इसी चक्कर में है कि अबूरी वजीर आजम जो आएगा वो कितना जुल्म कर सकता है, वो कितने लोगों को नंगा कर सकता है, वो कितने लोगों की वीडियो बना सकता है, और हम उससे कितना काम ले सकते हैं। हमारे वो काम का होगा? हमारी जो पिकनिक चल रही है, जमीनें बांटी जा रही हैं, दौलत बांटी जा रही, बाजवा जो काम कर गया है अब इन हरामखोरों के मुंह से निकल रहा है। ख्वाजा आज़म बता रहा है कि पहले पंजाब गवर्नमेंट हमने लेनी थी, फिर वफाक में आना था। ये बाजवा ने कहा सौदेबाजी होती है। और ये जो इधर एक हरामखोर बैठा वो कहता है वोट की ताकत। वोट की ताकत किधर से जनाब? कौन से वोट की ताकत? कहां से वोट की ताकत? आप तो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो चला गया
اس کے ساتھ سودےبازی کر رہے ہیں کہ ملک کے حالات کیسے خراب کرنے، ہم نے اپنے کنٹرول میں کیسے لینا ہے، یہاں کی بربادی کس طرح کرنی ہے۔ یہ جمہوری پارٹیاں ہیں، جمہوری پارٹیاں ہیں، آ کے یہاں پہ بھاشن دیتے ہیں کہ جمہوریت کے لیے ہم بڑے بھاگ دوڑ کر رہے ہیں۔ عمران خان نے نقصان پہنچایا، اپنا 14 مہینے سے دیکھ لے کیا حالت آپ نے ملک کی ہے، کس طرح ملک کے لوگ ذلیل و خوار ہو رہے ہیں، لوگ ملک چھوڑ کے جا رہے ہیں۔ مجھے یہ سمجھ نہیں آتی، انڈیا ہمارے ساتھ ہے، بنگلہ دیش ہمارے ساتھ ہے، اور ہمارے ملک میں دھماکے ہونے، لوگ تو جس طرف اشارہ کر رہے ہیں آپ سمجھ گئے ہوگے کہ کہتے ہیں کہ وہاں سے دھماکے ہوتے ہیں، اور خود ہی یہ لوگ پھر اپنا چاہتے ہیں کہ ملک کے حالات اسی طرح رہے تاکہ ہم لوگوں کو پریشان رکھے۔ کل میری ایک بات ہو رہی تھی، میں نے کہا یہ جب انگریز وہاں پہ تھے انہوں نے بھی بڑا ظلم کیا، انہوں نے وہاں پہ آپ کو پتا ہے کس طرح گولیاں چلائی، تو یہ افراتفری وہی سسٹم چل رہا ہے جو اس وقت چل رہا تھا آزادی سے پہلے بھی، وہی سب کچھ چل رہا ہے، کچھ تبدیل نہیں ہوا، فکر نہ کرے۔ فرق یہ پڑا کہ پہلے ذرا کپڑے نہیں اتارے جاتے تھے عورتوں کے، اب کپڑے اتارنے شروع کر دیے، پہلے ویڈیو کا سسٹم نہیں تھا، اب ویڈیو آ گئی وہ بن رہی ہے، فرق نہیں پڑا۔ اس لیے جو غلام قومیں ہوتی ہیں ان کا یہی حال ہوتا ہے، ان کے ساتھ یہی ہوتا ہے کہ ان کے لوگوں کو مروا دیا جاتا ہے۔ 80,000 لوگ ابھی تک مر چکے ہیں، اور بیانات سنیں ذرا ان کے، بڑے بڑے بیانات، اور ایسے بیانات کہ اب تو شرم آتی ہے سن کے کہ جناب آپ کچھ کر نہیں سکتے۔ آج کل میرا وہ ڈی جی آئی ایس پی آر کسی وقت آ جائیں گے اور وہ آ کے بڑھ کے شڑکے لگا کے چلے جائیں گے، کوئی تیاری نہیں ہوگی، 4 سوال ان سے پوچھ لیں وہ چلے گئے، کوئی سوال آپ کر نہیں سکتے وہاں پہ، سوال کریں گے عرش شریف کی طرح غائب، موت، وہ کیا نام ہے وہ جو عمران ریاض کی طرح غائب۔ یہ ملک اس وقت جس حالت میں ہے، اب الیکشن کے لیے کیسا پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے کہ راجہ ریاض اور شہباز شریف بتائیں گے کہ وزیر اعظم کون بنے گا۔ یہاں پہ میں یہ ضرور کہوں گا کہ عمران خان کی وہ غلطیاں جو کرتا ہے، جو پارلیمنٹ سے اس نے استعفے دیے، جو اپنی گورنمنٹ چھوڑی، یہ آج اس کو پریشان کر رہی ہوں گی۔ آج یہ سوچ رہا ہوگا عمران خان کہ فواد چودھری جیسے جاہل میرے ساتھ تھے، انہوں نے مشورے دیے، آپ کی اگر مشیر ٹھیک نہیں ہے تو سمجھیں پھر بھی کام ہو گیا، کیونکہ ہر فیصلہ انسان خود نہیں کر سکتا، دوست ہوتے ہیں پارلیمنٹ میں جو اس کے قریبی ساتھی ہوتے ہیں، ان کے ساتھ مشورہ کر کے فیصلے کیے جاتے۔ ٹیم غلط تھی، ہم شروع سے کہتے رہے کہ عمران خان کی ٹیم نہیں ٹھیک ہے، مگر کوئی یقین نہیں کر رہا تھا۔ آپ دیکھ لے پوری ٹیم تتر بتر ہوگی، اور یہ وہی ٹیم تھی جنہوں نے عمران خان سے غلط فیصلے کروائے تھے، عمران خان کو خالی ہاتھ کیا، کیس پر کیس بنے، اور کیس بنوانے میں بھی یہی مشورے دیتے رہے کہ آج یہ کریں گے، کل وہ کریں گے، پرسوں وہ کریں گے۔ غدار، جا کے دیکھ لے پاکستان میں کتنے غدار۔ یہ جو دھماکہ ہوا ہے، یہ آپ کا کیا خیال ہے کہ کوئی باہر سے سازش ہوئی ہوگی؟ ہمارے اندر کے حالات ہی ٹھیک نہیں ہیں، ہمارے اندرونی حالات ٹھیک نہیں ہے، کیونکہ سب اسی چکر میں پڑے ہوئے ہیں کہ آنے والی گورنمنٹ کب آئے گی، کون آئے گا وہاں پہ۔ وہ جیسے امیتابھ بچن کا پروگرام نہیں چلتا کون بنے گا کروڑ پتی، وہ والا صاحب چل رہا ہے، یہاں پہ ہر طرف کروڑ پتی بننے والے بیٹھے ہوئے ہیں، اور یہاں کوئی نامی اسکیم بھی نہیں ہے، جدوجہد ہے چوروں کی، ڈاکوؤں کی، حرام خوروں کی، جو نمبر لے جائے گا، جتنا بڑا ڈاکو ہوگا اتنی بڑی سیٹ، زرداری 10% صدر، شہباز شریف پتہ نہیں کتنا کھا گیا وزیر اعظم، ساگ ڈار کتنا کھا گیا وزیر خزانہ، سعد رفیق، کس کس کا نام لوں، کس کس کا بتاؤں آپ کو؟ یہ سب چور حرام خور مل کر ایک بڑا حرام خور اب لائیں گے، اور وہ پھر پاکستان کی جو رہی صحیح کسر ہے بربادی کی وہ پوری کرے گا۔ یہ دشمن ہے ملک کے، غدار ہے ملک کے، اور ہماری پاک فوج کو آج بھی چاہیے کہ ہوش کے ناخن لے، اور جو لوگ مشورہ دیتے ہیں ان کو پکڑنے کی بجائے ان حرام خوروں کو پکڑے، مگر نہیں پکڑے گے وہ، کیونکہ ان کی ویڈیو ان کے پاس ہے، انہوں نے ان کو کنٹرول میں کیا ہوا ہے، اور وہ ان کو چلا رہے ہیں۔
ये हो रहा है जनाब इस वक्त पाकिस्तान में। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। बड़ा अफसोस हुआ इतने लोग मारे गए, लेकिन दुख की बात ये है कि सीखा कुछ भी नहीं। जुड़े रहे हमारे साथ।